अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम रोज़ाना की बुनियाद पे आपकी खिदमत में कोई ना कोई रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर होते हैं। ठीक इसी तरह आज भी आपकी खिदमत में एक और रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। इस वीडियो का मज़ीद आगाज़ करने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश करता हूँ, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ, मिलते हैं वीडियो के बाद, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक तिब्बी लिहाज से भी डॉक्टर हैं। वो एक मेडिकल डॉक्टर हैं जिन्होंने MBBS कर रखा है। एक ऐसा मौका आया जब उनसे एक और डॉक्टर ने रूह से मुताल्लिक सवाल किए, तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने कैसा जवाब दिया। इस डॉक्टर के जो सवाल करने वाला था, इसके सवालात इंतहाई सख्त और जहन को चकरा देने वाले थे। इसने आकर सवाल किया कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, आप भी डॉक्टर हैं, मैं भी डॉक्टर हूं, मैं जानना ही चाहता हूं कि मेडिकली साइंटिफिकली साइंस कहां रूह का जिक्र करती है, साइंस में रूह कहां है। दोस्तों इस सवाल के बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसका जवाब देना शुरू किया, तो ये शख्स चूंकि डॉक्टर था तो ये सवाल से सवाल निकालता गया और डॉक्टर जाकिर नाइक की मुश्किलात को बढ़ाता गया। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस शख्स के मुश्किल तरीन सवालात का जवाब कैसे दिया, हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो के आखिर तक ही आप सारा मामला समझ पाएंगे और इसके अलावा वीडियो के आखिर में हमारे पूछे गए सवाल का जवाब देकर कमेंट में अपनी राय का इजहार भी कर सकेंगे। तो दोस्तों आइए आज की वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारे इस डॉक्टर भाई ने बहुत अच्छा सवाल किया है और काफ़ी मुश्किल भी है कि रूह क्या है, साइंस में इसके हवाले से क्या कहा जाता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक में सूरह अल इमरान चैप्टर नंबर 3 आयत नंबर 185 में अल्लाह ताला फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी हर रूह को, हर जी रूह को मौत का मजा चखना है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक की तालीमात को देखते हुए इंसान की जिंदगी तब तक है जब उसके जिस्म में रूह मौजूद है। जो ही जिस्म से रूह निकलती है वो मर जाता है। कुरान ये भी कहता है कि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे जिस्म से हमारी रूह चली जाती है और जब हम जागते हैं तो हमारी रूह हमारे जिस्म में वापस लौट आती है। फिजिकली यानी कि जिस्मानी तौर पर या ज़ाहिरी तौर पर तो हम जिंदा होते हैं, हम मौजूद होते हैं, सांस ले रहे होते हैं, मगर हमारी रूह हमारा जिस्म छोड़ चुकी होती है जब हम सो रहे होते हैं। लेकिन जब हम जाग जाते हैं तो रूह वापस आ जाती है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि साइंसी लिहाज से देखा जाए तो मौत दरअसल उस लम्हे का नाम है जब जिंदगी खत्म हो जाती है। यानी डॉक्टर्स ये समझते हैं जब दिल काम करना छोड़ देता है, दिल का काम करना रोक देना, इंसान की सांसें रुक जाती हैं और इंसान दुनिया से चला जाता है। लेकिन इस्लाम इन साइंसी मानों के साथ इख्तलाफ रखता है। इस्लाम ऐसा नहीं समझता। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि तुम्हें मौत आएगी, मौत तुम्हारी तरफ आएगी, जबकि साइंस ये समझती है कि मौत बस हो जाती है, मौत कहीं से आती नहीं, उसे कोई भेजता नहीं है, लेकिन वो हो जाती है। जबकि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि तुम्हारी तरफ मौत आएगी। लिहाजा इस्लाम के मुताबिक मौत का तस्वुर मुख्तलिफ है और साइंस में कुछ और है। साइंस समझती है कि दिल का काम करना रोक देना, दिमाग का काम करना रोक देना मौत है, जबकि इस्लाम के नजदीक मौत कुछ और है। ये एक चीज है जो आती है और फिर उसके बाद अगली जिंदगी में हमें दोबारा नई जिंदगी दी जाएगी। तो दोस्तों अब ये सवाल पैदा होता है कि मौत इस्लाम के लिहाज से आती क्यों है और साइंस के लिहाज से मौत वाकई क्यों हो जाती है। साइंस ऐसा क्यों समझती है कि मौत खुद ब खुद हो जाती है और अल्लाह या इस्लाम के लिहाज से ऐसा क्यों है कि मौत भेजी जाती है। इसका जवाब भी कुरान पाक में मौजूद है। सूरह मुल्क चैप्टर नंबर 67 आयत नंबर 2 आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, अल्लाह ने जिंदगी और मौत बनाई ताकि तुम्हें जान सके तुम में से कौन आजमाइश पर पूरा उतरता है। लिहाजा मौत अल्लाह की बनाई गई एक चीज है जो इंसान के ऊपर कभी भी आ जाती है जब अल्लाह चाहता है, जबकि साइंस के मुताबिक मौत दिल का काम करना छोड़ देना है और उसकी वजह कोई भी मेडिकल रीजन हो सकती है। इसी तरह से अल्लाह ताला की जानिब से ये भी फरमा दिया गया है कि इस दुनिया से अगले जहान में जाने के बाद मौत खत्म हो जाएगी, फिर किसी को मौत नहीं आएगी, क्योंकि अल्लाह ने मौत को पैदा किया है, अल्लाह मौत को भेजता है
اور قیامت کے بعد اللہ تعالیٰ موت کا بھیجنے کا سلسلہ روک دے گا، یعنی اس کے بعد کسی کو موت نہیں آئے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہاں پر اس بات پر غور کرنا بہت ضروری ہے کہ موت یا روح سے متعلق اسلام کا موقف کچھ اور ہے، اسلام ہمیں کچھ اور بتاتا ہے جبکہ سائنس کچھ اور بتاتی ہے۔ اب دوستو آپ کے ذہن میں یہاں پر یہ سوال آ رہا ہوگا کہ قرآن پاک میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ سائنٹیفکلی پروو ہو چکی ہیں، سائنسی لحاظ سے انہیں ثابت کیا جا چکا ہے، تو یہ چیز ثابت کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کا جواب ڈاکٹر ذاکر نائک نے دیتے ہوئے کہا کہ قرآن پاک دراصل سائنس کی کتاب نہیں ہے، SCIENC سائنس اس کی کتاب نہیں ہے، یہ سائنس کی کتاب ہے، SIGNS یعنی علامات کی کتاب ہے۔ قرآن پاک کی ہر آیت میں سمجھنے والوں کے لیے علامات اور نشانیاں ہیں۔ ہاں، قرآن پاک کوئی سائنسی کتاب نہیں ہے کہ اس سے ہر چیز سائنس کے لحاظ سے ثابت ہو، لیکن اب تک قرآن پاک میں جو کچھ کہا گیا ہے اس کا 80%، 100% ٹھیک طور پر ثابت ہو گیا ہے کہ سائنس بھی اس کو ماننے لگی ہے۔ یعنی قرآن پاک کی 80% تعلیمات پر سائنس مکمل طور پر یقین رکھتی ہے، باقی جو 20% ہے اس پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 80% کو بالکل ٹھیک مانا جا رہا ہے تو باقی 20% کو بھی ٹھیک مانا جائے گا، اور آنے والے دنوں میں جب سائنس ذرا ترقی کر لے گی وہ اس کو سمجھنے کے بعد اس پر بھی عمل کرنا اور اس کو ماننا شروع کر دے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک میں 6000 سے زائد آیات ہیں، اور یہ آیات دراصل علامات ہیں، سائنز ہیں کہ خدا کو پہچان لیا جائے، اور انہی کو سمجھنے سے زندگی سمجھ میں آ سکتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے یہ بھی بتایا کہ قرآن پاک میں بہت سی چیزوں کا ذکر ہے جنہیں آج تک سائنس ثابت نہیں کر سکی، لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہیں جنہیں سائنس ثابت کر چکی ہے۔ مثال کے طور پر دنیا کیسے وجود میں آئی، قرآن پاک میں 1400 سال پہلے بتا دیا گیا اور سائنس آج ثابت کر رہی ہے۔ یہ جو مائکروبز جراثیم ہماری انگلیوں پر ہوتے ہیں ان کے کیا فوائد ہیں، یا دیگر حشرات کے اور پوری دنیا کے نظام کو قرآن پاک کے ذریعے سمجھا جا سکتا ہے، سائنس مان رہی ہے۔ لیکن قرآن پاک میں جنت اور جہنم کا ذکر ہے، اب سائنٹیفکلی یہ کیسے ثابت کریں، ہم کیسے دکھائیں آپ کو جنت اور جہنم؟ نہیں دکھائی جا سکتی۔ قرآن پاک بات کرتا ہے موت کے بعد بھی زندگی ہے، سائنس آج تک اس کو سمجھ نہیں سکی ہے۔ قرآن پاک میں جنات کا تذکرہ ہے، سائنس کو آج تک جنات نہیں ملے۔ قرآن پاک میں روح کا تذکرہ ہے، سائنس آج تک روح تک نہیں پہنچ سکی۔ جس دن سائنس روح تک پہنچ جائے گی آپ کو وہ بھی سمجھ آ جائے گا۔ ابھی 20% ایسا حصہ ہے قرآن پاک کا جس کو سائنس سمجھنے سے قاصر ہے، جب سائنس یہ سمجھ لے گی تو پر آپ کو یہ بھی سمجھ آنے لگے گا۔ ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ آج کل کے ڈاکٹرز اور سائنسدان اس بات پر یقین رکھنے لگ گئے ہیں کہ جب ایک جانور مر جاتا ہے تو اس کا وزن اتنا ہی رہتا ہے، یعنی اگر کسی جانور کا وزن موت سے پہلے 100 کلو گرام تھا تو مرنے کے بعد بھی اس کا وزن 100 کلو گرام رہتا ہے، جبکہ انسان کا وزن مرنے کے بعد گھٹ جاتا ہے۔ اگر کسی انسان کا وزن 100 کلو گرام تھا تو موت کے بعد وہ وزن 95 یا 90 کلو گرام رہ جاتا ہے، یعنی اس کا وزن کم ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سائنسدان یہ مان رہے ہیں کہ شاید وزن کا یہ گھٹنا دراصل روح کا نکل جانا ہوتا ہے، روح کے نکلنے سے انسان کا وزن گھٹ جاتا ہے۔ دوستو یہاں تک ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس ڈاکٹر کے سوال پر اس کو یہ سمجھا دیا تھا کہ قرآن پاک میں روح کا ذکر ہے، البتہ سائنس اس کو آج تک نہیں سمجھ پائی ہے اور بہت جلد سائنس اس کو سمجھ لے گی۔ اس ڈاکٹر نے اس کے بعد 2 سوال رکھے۔ پہلا سوال یہ تھا کہ اب اگر یہ مان لیا جائے کہ روح کا وجود ہوتا ہے تو مجھے یہ بتائیے، میں بھی ڈاکٹر ہوں، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ساری مشینیں یہ بتاتی ہیں کہ انسان مر چکا ہے، اس کی ECG لائن بالکل سیدھی ہو جاتی ہے، اس کا دل دھڑکن چھوڑ دیتا ہے، وہ سانس لینا بھی بند کر دیتا ہے، اور ڈاکٹر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ مر گیا ہے، لیکن 5 سے 6 منٹ کے بعد وہ انسان زندہ ہو جاتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اس وقت کیا ہوتا ہے کہ روح نکل جاتی ہے، پھر 5 منٹ بعد روح دوبارہ آ جاتی ہے، ایسے لگتا ہے کہ روح شاید بھول گئی تھی مجھے ابھی نکلنا ہے یا نہیں، ڈاکٹر نے مذاق کرتے ہوئے کہا۔ دوسرا سوال اس ڈاکٹر نے یہ کیا کہ اب آپ یہ بتا دیں کہ اگر اللہ تعالی ہم سے روح نکال سکتے ہیں تو قیامت کے دن اللہ ہمارے اندر روح کیسے ڈال سکتے ہیں؟ مسلمان دفنا دیتے ہیں، وہ زمین میں دب کر انسان ختم ہو جاتا ہے، ہندو جلا دیتے ہیں، اس کی راکھ گنگا میں بہا دی جاتی ہے، تو وہ راکھ کیسے اکٹھی ہوگی؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کا بھی انتہائی شاندار جواب دیا۔ دوستو اس کا جواب جاننے کے لیے ہمارے اوپر نظر آنے والے لنک پر کلک کیجئے، لیکن اس سے پہلے ہمارا آج کی اس ویڈیو سے متعلق سوال سن لیجئے۔ امید ہے کہ آپ ضرور کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں گے۔ دوستو یہاں آپ کو یہ بتا دیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ بیان انگریزی زبان میں کیا گیا تھا، ہم آپ کے لیے اس کا اردو ترجمہ لاتے ہیں۔ دوستو ہمارا آپ سے سوال یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ روح کا تذکرہ کرتے ہیں، کیا آپ نے کبھی اپنے کسی فوت ہو جانے والے رشتہ دار یا پھر کسی بھی انسان کو
रूह के रूप में देखा है। क्या कभी ऐसा हुआ कि आपको ऐसा महसूस हुआ हो कि आपका कोई दुनिया से रुखसत हो जाने वाला जिससे आप बहुत प्यार करते थे वो आपके आसपास है? दोस्तों अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और उस वाक़े से मुताल्लिक हमें बताइए। दोस्तों वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज की थी हमारी छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। तो दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे अगली नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।